बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम वाला है। प्यारे बच्चों, अस्सलामु अलैकुम। मेट्रोपॉलिटन स्कूल में जमात पंजुम की क्लास में आज उर्दू की क्लास का पहला दिन, और हम आज जो नज़्म पढ़ने जा रहे हैं बेटा, उसका उन्वान है हम्द। हम्द ऐसी नज़्म को कहते हैं जिसमें अल्लाह पाक की हम्द व सना और तारीफ़ व तौसीफ़ बयान की जाती है। तो आपकी नज़्म में भी शायर ने अल्लाह पाक की तारीफ़ व तौसीफ़ बयान की है, और शायर का नाम है इनायत अली खां टोंकी। तो आइए बेटा नज़्म पढ़ते हैं। सब है तेरी अता ए खुदा, ए खुदा। यूं तो हर शय पे है चश्मे रहमत तेरी, लेकिन इंसान को दी सब पे ये बरतरी। इसको बीनाई दी, इसको दानाई दी, दिल को ताकत, बदन को तवानाई दी। रहनुमाई को पैदा किए अंबिया, सब है तेरी अता ए खुदा, ए खुदा। आसमां से बरसती हुई बारिशें और ज़मीन से उबलती हुई नेमतें, तेरे ही दर से मिलती हैं सब राहतें। दूर करता है सबकी तू ही कुल्फतें। शुक्र तेरा भला किस तरह हो अदा, सब है तेरी अता ए खुदा, ए खुदा। जगमगाता हुआ बेकरां आसमां, मौज दर मौज दरिया में आवे रवां। ऊंचाओ गुल से महके हुए गुलसितां, और फलों से लचकती हुई डालियां। लहलहाता हुआ सब्ज़ाए खुशनुमा, सब है तेरी अता ए खुदा। आइए बेटा नज़्म के मुश्किल अल्फाज देखते हैं। चश्मे रहमत, रहमत की नज़र। बरतरी, बड़ाई या बुलंदी। बीनाई, देखने की सलाहियत। दानाई, अक्लमंदी। तवानाई, ताकत। रहनुमाई, राह दिखाना। अता, इनायत या मेहरबानी। राहतें, आराम। कुल्फतें, मुसीबतें। अंबिया, अंबिया बेटा नबी की जमा है जिसके मायने हैं बहुत से नबी। बेकरां, बेहद या बहुत फैला हुआ। आबे रवा, बहता हुआ पानी। गुंचा, कली। गुल, फूल। गुलिस्तां, बाग। मौज, लहर। लचकती हुई, मुड़ती हुई या बल खाती हुई। खुशनुमा, खूबसूरत। तो बेटा मुश्किल अल्फाज के बाद अब हम नज़्म की तशरीहात की जानिब जा रहे हैं। पहला बंद, शायर फरमाते हैं, ऐ अल्लाह, ये हम पर तेरा ख़ास करम है कि तूने इस कायनात को तख्लीक फरमाया, सचाया, और इस दुनिया में हमें पैदा फरमाकर अपनी रहमत की ख़ास नज़र अता फरमाई। यानी हम पे रहमत ख़ास ये की कि हमें इंसान बनाया, और हमें इंसान बनाकर अपनी तमाम मखलूक़ात पर अशरफुल मखलूक बनाकर फ़ौक़ियत और बरतरी अता फरमाई। और अल्लाह पाक ने हमें बहुत सी नेमतें अता फरमाई। मिसाल के तौर पे हमें देखने के लिए आँखों जैसी अनमोल नेमत अता फरमाई है ना बेटा। एक बहुत बड़ी नेमत है जो अल्लाह ताला ने हमें बीनाई की सूरत में अता फरमाई है। फिर हमें अक्ल शऊर यानी सोचने और समझने की सलाहियतें अता फरमाई। हम इंसान सोच सकते हैं, समझ सकते हैं, जान सकते हैं कि हमारे लिए बेहतर क्या है। हमारे दिल को, जो कि बज़ाहिर एक गोश्त का लोथड़ा है, लेकिन इसको इतना ताकतवर बनाया कि पूरे जिस्म को खून फराहम करता है और हमारे बदन को ताकत और तवानाई मिलती है। अल्लाह पाक का जहाँ हम पर ये एहसान है कि उसने हमें अशरफुल मखलूक बनाया, वहीं पर एक और एहसान हसीन कि उसने हमें मुसलमान बनाया और राह हिदायत अता फरमाई, और हमारी रहनुमाई के लिए, हमें सीधा रास्ता दिखाने के लिए कुरान नाजिल फरमाया, और हमारी हिदायत के लिए नबियों को हमारे पास भेजा, जो अल्लाह पाक की एक बहुत बड़ी इनायत है, ताकि हम इस दुनिया में आके अपनी ज़िंदगियों से फ़ायदा हासिल कर सकें।
بیٹا نظم کا دوسرا بند دیکھیے کہ اللہ پاک کا احسان کہ اس نے رحمت کی صورت میں آسمان سے بارش برسائی جس سے نظام کائنات میں زندگی کی لہر دوڑ جاتی ہے، اور جب یہی بارش کا پانی رحمت کی صورت میں زمین پہ گرتا ہے تو زمین سیراب ہوتی ہے، اور اللہ کے حکم سے زمین کے سینے سے ہمیں طرح طرح کی نعمتوں کا حصول ہوتا ہے۔ جیسے جب بارش کے پانی سے زمین زرخیز ہوتی ہے تو فصلیں اگتی ہیں اور ہمیں غذائی اجناس پھل اور پھول کی صورت میں ملتے ہیں۔ کیونکہ یہ قدرتی نظام صرف اللہ پاک کے حکم سے چل رہا ہے، اسے کوئی انسان نہیں چلا سکتا، تو یہ ثابت ہوا کہ رحمتوں کا نزول اللہ پاک کے در سے ہی ملتا ہے، لہٰذا ہمیں اس کی بندگی کرنی چاہیے اور اس کے بندوں کے کام آنا چاہیے۔ اللہ پاک ہماری ساری مشکلات اور مصیبتوں کو دور فرماتا ہے، لہٰذا ہمیں ہر مشکل میں اللہ پاک سے ہی مدد طلب کرنی چاہیے اور شکر ادا کرتا رہنا چاہیے، وہ کہ اللہ پاک نے ہم پہ بے انتہا رحمتیں اور نعمتیں اور عنایتیں عطا فرمائی ہیں کہ ہم جب بھی چاہیں اس کا شکر ادا کریں تو بھی کم ہے۔ بیٹا نظم کا آخری بند دیکھیں شاعر کیا فرماتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ ایک روشن آسمان بہت وسیع اور پھیلا ہوا ہمیں عطا فرمایا، جس میں قدرت کی خاص نشانیاں ہیں۔ سب سے پہلے تو یہ ہمارے سروں پر بغیر کسی سہارے کے کھڑا ہے، ایسی تخلیق صرف اللہ پاک ہی کر سکتے ہیں۔ پھر اس میں چاند، سورج اور ستاروں کو سجایا اور اس کو جگمگایا۔ زمین کی طرف دیکھتے ہیں تو دریا اور سمندر اور ان میں موجود خزانے عطا فرمائے۔ ایک لہر کے بعد دوسری لہر کا آنا بھی قدرت کا شاہکار ہے کہ کس طرح منظم طریقے سے یہ رواں دواں ہے۔ پھر حسین باغ سجائے اور پھل اور پھول کو ان کی زینت بنایا اور ان کی خوشبو سے پورے باغ کو مہکایا، اور ہمیں کھانے کے لیے طرح طرح کے مزیدار پھل عطا فرمائے۔ زمین پہ جگہ جگہ سبز مخملی قالین کو بچھایا، اور یہ سب سبزہ دیکھ کر ہماری آنکھوں کو بہت بھلا لگتا ہے۔ تو پیارے بچوں، اتنی حسین کائنات جو اللہ پاک نے ہمیں عطا فرمائی، ہمیں اس کے لیے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے رہنا چاہیے، اللہ پاک سے بخشش طلب کرتے رہنا چاہیے، اور اللہ تعالیٰ ہر شے پہ قادر ہیں، ہمیں اس کا اقرار کرتے رہنا چاہیے۔ تو بیٹا یہ تھی آپ کی نظم حمد کی تشریحات بند کی صورت میں۔ اب میں ایک دفعہ آپ کو اعادہ ریکیپچولیشن کروا دوں تاکہ آپ اس کو اچھی طرح ذہن نشین کر لیں۔ اس نظم میں شاعر نے اللہ پاک کی رحمتوں کا تذکرہ کیا اور بتایا ہم انسانوں کو اللہ پاک نے تمام مخلوقات پر برتری عطا فرمائی اور طرح طرح کی نعمتوں سے نوازا، ہماری رہنمائی فرمائی اور سیدھا رستہ دکھایا، ہمیں بارش کی صورت میں اپنی رحمت خاص سے نوازا، خوبصورت باغ، آسمان، زمین اور پھل جیسی نعمتیں عطا فرمائیں، اور دنیا کو حسین بنایا اور دل فریب قدرتی نظاروں سے اسے سجایا۔ تو ہمیں ان تمام نعمتوں، رحمتوں اور عنایتوں کے لیے اللہ پاک کا شکر ادا کرتے رہنا چاہیے کہ اس نے اتنی پیاری دنیا سے ہمیں نوازا اور اپنی رحمتوں کی، عنایتوں کی بارشیں ہم پر فرمائیں۔ تو بیٹا اب صفحہ نمبر 6 پہ آئیے، یہاں مشق دی گئی ہے، ہم ان کے سوالات کے جوابات دیکھتے ہیں۔ سوال نمبر 1، درج ذیل سوالات کے جوابات لکھیے۔ الف، نظم کے پہلے بند میں انسان کو دی گئی کن نعمتوں کا ذکر کیا گیا ہے؟ تو بیٹا آپ کو نظم کا پہلا بند دیکھنا ہے اور ان نعمتوں کا تذکرہ اپنے الفاظ میں کرنا ہے۔ ب، اللہ تعالیٰ نے انسان کی رہنمائی کے لیے کسے پیدا کیا؟ تو بیٹا آپ جانتے ہیں اللہ پاک نے کس کو بھیجا تھا، تو آپ یہاں پر لکھ دیجئے۔ جیم، اور زمین سے ابلتی ہوئی نعمتیں سے شاعر کا اشارہ کن نعمتوں کی جانب ہے؟ لیکچر سنیے اور جواب لکھیے۔ دال، نظم کے آخری بند میں شاعر نے کن کن نعمتوں کا ذکر کیا؟ آپ کو نظم کے آخری بند کو دیکھنا پڑے گا، پڑھنا پڑے گا، غور کرنا پڑے گا اور جواب لکھنا ہوگا۔ سوال نمبر 2، دیے گئے خانوں میں نشان لگا کر مصرع مکمل کیجیے۔ بہت آسان ہے، صحیح اور درست جواب کو ایک دوسرے سے ملا دیں، یہ کام کاپی میں کریں۔ سوال نمبر 3، نظم کے مطابق درست جواب پر صحیح کا نشان۔
सवाल नंबर 4, जुमलों में इस्तेमाल कीजिए बीनाई, खुशनुमा, अंबिया, राहत और बरतरी। मिसाल के तौर पर एक जुमला मैंने बना दिया, हमें अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए कि उसने हमें बीनाई जैसी नेमत अता फरमाई। बाकी अल्फाज के जुमले बेटा आपको बनाने हैं। सवाल नंबर 5, दर्ज झेल अल्फाज के हम काफिया लफ्ज़ लिखिए। हम काफिया लफ्ज़ से मुराद हम आवाज़ अल्फाज। मैंने एक हम काफिया लफ्ज़ बनाया, आप देखिए इनायत, किफ़ायत, रियायत और निहायत। इसी तरह बेटा बाकी तमाम दिए गए अल्फाज के आप हम काफिया अल्फाज लिखेंगे। सवाल नंबर 6, दर्ज झेल लाहिकों से 3 मुरक्कब अल्फाज बनाइए। मुरक्कब अल्फाज उन अल्फाज को कहते हैं जो 2 लफ्ज़ों से मिलकर बनते हैं और जो लफ्ज़ बाद में लगता है वो लाहिका कहलाता है। जैसे साइंसदान में दान लाहिका है। तो दिए गए अल्फाज में लफ्ज़ है गा, हम इसके 3 लाहिके बनाएंगे, ईदगाह, आरामगाह, चरागाह। सवाल नंबर 7 बेटा, और ये सवाल इस मश्क का आखिरी सवाल भी है। दिए गए जुमलों में हुर्फ़ निदा का निशान लगाइए। यहाँ एक निशान दिया गया जिसको हुर्फ़ निदा कहते हैं और ये उन अल्फाज के आगे लगाया जाता है जब हम किसी को पुकारते हैं, जैसे ए, या, ओ वगैरह। तो यहाँ 3 जुमले दिए गए हैं। या अल्लाह मैं क्या करूँ, ओ भाई ज़रा देखो तो सही, ए राहे हक के शहीदों। अब आप देखिए ये हुर्फ़ निदा का निशान कहाँ लगेगा, इसको लिखिए और ये काम अपनी कॉपी में कीजिए। तो बेटा ये था हमारा आज का सबक। आइए देखते हैं हमने कॉपी में काम किस तरह करना है। सबसे पहले तो आप अपनी कॉपी में पेजिंग कीजिएगा। उसके बाद आप टाइटल पेज बनाइए माह जुलाई पहले हफ्ते का। फिर हम की खुशखती लिखिए, तमाम बंद की तशरीह कीजिए, तमाम मश्की सवालात कीजिए और आखिर में आपको नज़्म हमद का खुलासा अपने अल्फाज में तहरीर करना है। तो बेटा ये थी आपकी आज की नज़्म हमद। उम्मीद है आपको तमाम काम अच्छी तरह समझ में आ गया होगा और आप इंशाअल्लाह ताला ये तमाम काम अपनी कॉपी में तहरीर कीजिए और स्कूल भेज दीजिए चेक करने के लिए। इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द प्यारे बच्चों आपसे दूसरे लेसन के साथ मुलाकात होगी। तब तक के लिए अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।